संगारेड्डी जिले के हथनूर मंडल में वाक़े दौलताबाद गांव में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां पर सड़क पर खेलने वाले एक कमसिन लड़के को आवारा कुत्तों ने हमला करके शदीद जख्मी कर दिया। इत्तलात के मुताबिक बच्चा अपने घर के करीब सड़क पर खेल रहा था कि अचानक आवारा कुत्तों के एक झुंड ने उसे घेर लिया और उस पर हमला कर दिया। कुत्तों ने बच्चे को काट लिया, जिसके नतीजे में उसे संगीन चोटें आई। इस वाक़े को देखकर मुकामी अफराद फौरन मौके पर पहुंच गए और शोर मचाकर कुत्तों को भगा दिया, जिससे बच्चे की जान बच गई। बाददा जख्मी बच्चे को फौरी तौर पर इलाज के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ उसका इलाज जारी है। इस वाक़े के बाद गाँव के मकीनों में शदीद खौफ और तशवीश पाई जा रही है। मुकामी लोगों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि आवारा कुत्तों की बढ़ती हुई तादाद पर काबू पाने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएं, ताकि आइंदा ऐसे वाक़यात से बचा जा सके। जिले के अबीसाबाद के हल्के असम्बली चिरपुटाउन के साबिक़ रुकन असम्बली कोनेरू कोनप्पा ने आज इस्लामाबाद रुकन असम्बली कोवा लक्ष्मी कोनेरू चैरिटेबल ट्रस्ट चेयरमैन वंशी और जॉनसन के साथ मिलकर साबिक़ रुकन असम्बली कोनेरू कोनप्पा ने बीआरएस पार्टी वर्किंग प्रेसिडेंट केटीआर से खैर सगाली मुलाकात करते हुए नए साल की मुबारकबाद पेश की और मुकामी अवामी फलाह व बहबूद के तरक्याती कामों से मुतालिक तफसीली तौर पर बातचीत की। मलापुर मंडल में मलापुर प्रीमियर लीग सीजन 4 एमएलए डॉक्टर के संजय कुमार के हाथों इफ्तिताह अमल में लाया गया। इस दौरान एमएलए संजय कुमार ने खिताब करते हुए कहा कि आपकी चाहत और वोटों के हुसूल के बदौलत उन्हें एमएलए बनकर खिदमत करने का मौका मिला है। उन्होंने मजीद कहा कि तमाम मज़ाहिब उनकी नज़र में बराबर हैं। उन्होंने कहा कि मिलजुल कर इत्तेहाद के साथ इलाके की तरक्याती की अमलावरी में मावून बनकर पेशरफ्त होना है और नौजवान तबके को खेलों की स्पिरिट के जरिए उन्हें मौक़े दस्तियाब होना चाहिए। उन्होंने मुमकिन ताउन का पेशकश किया। इस मौके पर नौजवान खिलाड़ी और मुकामी अहबाब मौजूद थे। अमन अमान की बरकरारी मेरी अव्वलीन तरजीह है। गंगा जमनी तहजीब को परवान चढ़ाने के लिए जिम्मेदार शहरियों को भी अपनी जिम्मेदारियां निभानी चाहिए। एक दूसरे के मज़ाहिब का एहतराम करना इंसानियत है। हिंदू मुसलमान भाई भाई की तरह एक दूसरे की खुशियों में शामिल होकर आपस में मिलजुल कर रहें तो मिसाल कायम हो सकती है। पी साई किरण ने कहा कि हर सूरत में अमन अमान की बरकरारी के लिए पुलिस अपने फराइज में किसी किस्म की लापरवाही नहीं बरतेगी। साथ ही साथ अमन की फिजा को बिगाड़ने की किसी भी कोशिश करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा, ख़ास समाज में उसका मुकाम कुछ भी हो। उन्होंने वालिदैन और सरपरस्तों से भी अपील की है कि वो अपने कम उम्र बच्चों को गाड़ियां चलाने से रोके और नौजवान लड़कों को भी पुलिस की हिदायत है कि वो ट्रैफिक क़वानीन की खिलाफ वर्जी न करें। हादसात से महफूज रहते हुए सफर को कामयाब बनाया जाए। ग्राम पंचायत गंभीरावपेट के नौमुंतखब वार्ड काउंसलर नंबर 15 मोहतरमा सादिका बेगम फरजंद आमिर सोहेल ने आज अपने वार्ड के मुख्तलिफ मोहल्लाजात में जैसे कि खाजीपुरा, उस्मानपुरा और दीगर इलाके शामिल हैं का दौरा किया। इस मौके पर इन्होंने कचरे की सफाई, पाइपलाइन से पानी के लीकेज और सीसी सड़कों की तामीरी कामों का मुआयना किया। मुताल्लिक़ अमले को ज़रूरी हिदायत जारी की। वार्ड काउंसलर सादिका बेगम आमिर सोहेल ने कहा, अवाम को बुनियादी सहूलियात की बर वक्त और मियारी फराहमी इनकी अव्वलीन तरजीह है। इन्होंने कहा कि साफ सफाई, पीने का साफ पानी, सड़कों जैसे मसाइल पर किसी किस्म की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तरक्याती कामों में शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने आवाम से अपील की कि अपने मसाइल और तजावीज़ से बराह रास्त वाकिफ करवाएं ताकि इन्हें फौरी हल किया जा सके। मुकामी अवाम ने वार्ड काउंसलर के दौरे और मसाइल के हल के लिए किए गए इक़दाम पर इत्मीनान का इजहार किया। करीमनगर में तेलंगाना के मारूफ शायर मीमी महशर की तहनीत तकरीब और मुशायरा। नसीरुद्दीन नसीर मोअत्तमद उमूमी इदारे अदब इस्लामी करीमनगर की इत्तला के मुताबिक इदारे की जानिब से 11 जनवरी बरोज इतवार बवक्त दोपहर 2 बजे तरावी हॉल मुतसल मस्जिद रहमत हुसैनी पूरा करीमनगर पर इंशाअल्लाह मुशायरा मुनक्किद किया जाएगा। इस मौके पर तेलंगाना के मारूफ शायर जनाब मीम महशर वरंगल की अदबी खिदमात के एतराफ़ में तहनीत पेश की जाएगी। मुशायरे की सदारत जनाब अलहाज अब्बास समी साबिक डिप्टी मेयर करीमनगर अंजाम देंगे। मुशायरे में मीम महशर वरंगल, नासिर वादी वरंगल, फैसल वारसी, तनवीर, ताज, शफीक, अत्थर आदिलाबादी बहसियत मेहमान शोरा अकलाम पेश करेंगे।
ریاستی حکومت کی جانب سے خانگی عمارتوں میں چل رہے گورنمنٹ آفسوں کو سرکاری عمارتوں میں تبدیل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے تھے اور اسی پر عمل کرتے ہوئے بانس پاڑا ڈی ایس پی آفس ٹیچرز کالونی میں کئی سالوں سے خانگی عمارت میں چلائی جا رہی تھی۔ اب اس کو تبدیل کرتے ہوئے بانس واڑہ MLA کیمپ آفس میں تبدیل کر دیا گیا اور ڈی ایس پی بانس واڑہ وٹھل ریڈی نے کہا، حکومت کے حکم کے مطابق ڈی ایس پی آفس کو سرکاری عمارت MLA کیمپ آفس میں تبدیل کر دی گئی ہے۔ ڈی ایس پی نے مقامی رکن اسمبلی پوچرام سواس سڈی کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر بانس واڑہ سرکل انسپکٹر کے علاوہ ڈویژن پولیس عملہ بھی موجود تھا۔ نظام آباد کے بابن صاحب پہاڑ کے عقبے میں واقع 12ویں ڈویژن کے ہندو شمشان گھاٹ پر مبینہ قبضہ اور پلاٹس کی فروخت کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق تقریباً 1 ایکڑ اراضی پر مشتمل قدیم شمشان گھاٹ کی زمین پر ایک سیاسی جماعت سے وابستہ مقامی اقلیتی قائد نے وینچر قائم کرتے ہوئے پلاٹ فروخت کیے۔ الزام ہے کہ خبروں اور سمادھیوں کو مسمار کر کے نشانات بھی مٹا دیے گئے۔ پہاڑی کو کاٹ کر مورم کی کھدائی بھی کی گئی۔ شہریوں کی شکایت کے بعد یہ معاملہ منظر عام پر آیا ہے، جس پر ساؤتھ تحصیلدار نے کہا یہ معاملہ ان کے علم میں آیا ہے اور اب باقاعدہ تحقیقات کی جائیں گی۔ واقعے پر عوامی حلقوں میں شدید رد عمل کا اظہار کیا جا رہا ہے اور ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ تحریک کے ضمن میں بودھن میں تشکیل کردہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی JAC کے خازن آنجہانی دگمبر راؤ بانی ماتوشری تعلیمی آرارا کی یاد میں تلنگانہ تحریک جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے بودھن کے امبیڈکر چوراہا پر تعزیت اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں بودھن TJAC کے جنرل سیکریٹری B ملیش، G شیوراج، سائی بابا گوڑ، RTC سدرشن، لنگا ریڈی، M ودیا ساگر، لکشمن پٹیل، نرسنگیا، آنجہانی دگمبراؤ کی اہلیہ جے شری ماتوشری اسکول انچارج H سبھاش اور بودھن کے خانگی تعلیمی اداروں کے سربراہان اس تعزیت اجلاس میں موجود تھے۔ انہوں نے آنجہانی چکرورتی کی جانب سے تحریک تلنگانہ میں انجام دی گئی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا اور تعزیت اجلاس میں عوام کی کثیر تعداد نے بھی شرکت کی۔ کمشنر بلدیہ بودھن جے دیو کرشنا نے بودھن کے شہری علاقے میں قائم پولنگ بوتھس کا دورہ کیا اور رائے دہی کے دوران انتخابی عملے کے افراد کو درکار سہولیات جیسے کہ برقی، فرنیچر و دیگر بنیادی سہولتوں کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر کمشنر بلدیہ کے ہمراہ ڈپٹی انجینئر یوگیش اور اسسٹنٹ انجینئر سواس بھی موجود تھے۔ PGSU کی 23ویں ریاستی کانفرنس ورنگل میں 5، 6 اور 7 جنوری کو بڑے پیمانے پر منعقد کی گئی۔ اجلاس میں پہلے دن ہزاروں طلباء کی عظیم الشان ریلی، عوامی جلسہ منعقد کیا گیا۔ 2 دن نمائندہ اجلاسوں کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس ریاستی کانفرنس میں PGSU کی تنظیمیں، سرگرمیاں اور طلبہ مسائل پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ نظام آباد ضلع میں طلبہ تحریک کی نمایاں خدمات، تلنگانہ یونیورسٹی میں طلبہ حقوق کی جدوجہد، ہری چرن ماروڑی کالج اراضی پر تحریک، مقامی مسائل، سرکاری فلاحی ہاسٹلز، PG کالج کے مسائل اور انجینئرنگ کالج کے قیام کے لیے کی گئی تحریکوں میں فعال کردار کو پیش نظر رکھتے ہوئے راجیشور کو متفقہ طور پر PGSU کا ریاستی نائب صدر منتخب کیا گیا۔ کامریڈی میں روڈ سیفٹی مہینے کے موقع پر کامریڈی کے نظام ساگر چوراہے پر بڑے پیمانے پر بیداری پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس پروگرام میں ضلع SP M راجیش چندر، ضلع کلکٹر آشیش سنگوان اور ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی کی چیئرپرسن جسٹس ناگرانی نے شرکت کی۔ افسران نے طلباء، گاڑی والوں، عوام کے ساتھ سڑک کے تحفظ کا عہد کیا۔ روڈ سیفٹی رولز پر عمل کرنا ہماری ذمہ داری ہے، جگتیال ضلع کلکٹر B ستیہ پرساد کا خطاب۔ ضلع کلکٹر B ستیہ پرساد کی سرپرستی میں جگتیال میں سڑکوں کی حفاظت کے تعلق سے عوام میں شعور بیداری پیدا کرنے کے لیے نیشنل روڈ سیفٹی 2026 بائک ریلی پروگرام کا جگتیال میں انعقاد عمل میں لایا گیا۔ نیشنل روڈ سیفٹی مہینہ 2026 بائک ریلی کا شاندار افتتاح ڈسٹرکٹ کلکٹر B ستیہ پرساد نے کیا۔ آشا ورکرز کے مسائل کے حل کے لیے CITU کی قیادت میں کی گئی 48 گھنٹوں کی جدوجہد کامیاب رہی۔ شدید سردی اور پولیس پابندیوں کے باوجود
आशा वर्कर्स ने धरना चौक पर अपना एहतजाज जारी रखा, जिसके बाद जिले मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर ने CIGU दफ्तर पहुंचकर मुकामी मसाइल को 2 दिन में हल करने और सर्कुलर जाने की यकीन दहानी करवाई। CIGU जिले सेक्रेटरी नूरजहां ने कहा, फिक्स्ड तनख्वाह 18,000 रुपये समेत दीगर मुतालबात हुकूमत की नोटिस में लाए जाएंगे, जबकि लिटरेसी सर्वे, पोलियो, इलेक्शन ड्यूटी के बकायाजात की फौरी अदायगी का मुतालबा किया गया। एहतजाज को CPM जिले सेक्रेटरी A रमेश बाबू की भी हिमायत हासिल रही। मौलाना मुतियुर रहमान हसन जनरल सेक्रेटरी अंजुमन उलमा हुफ़ाज़ अतियाल की इत्तला के मुताबिक 10 जनवरी बरोज़ हफ्ता बाद इशा जामे मस्जिद बाद नमाज इशा मर्द हज़रात के लिए बाउनवान ज़हूर महदी, खुरूज दज्जाल व नुज़ूल ईसा बसदारत हाफिज शेख सरवर असातिज़ा मुनक़िद हो रहा है, जिसको मेहमान ख़ुसूसी मुफ्ती अवैस खान क़ासिमी का ख़ुसूसी खिताब होगा। ख़वातीन के लिए भी जगतियाल के मुख्तलिफ़ मक़ामात पर इज्तिमात रूबी फंक्शन हॉल में सुबह 11 बजे से 1 बजे तक, बाद नमाज ज़हर 2 बजे से 3 बजे तक, मस्जिद नज़म 2:30 बजे से 4:30 बजे तक, मस्जिद इस्लामिया इस्लामपुरा में अक़ायद की इस्लाह के उन्वान से औरंगाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले मशहूर और किताबुल फ़ितन के जय्यद आलिम दीन मुफ्ती अवैस खान साहब का बयान होगा। बाद नमाज इशा ठीक 8:30 से जामे मस्जिद जगतियाल में मेहमान ख़ुसूसी मुफ्ती अवैस खान साहब का ज़हूर महदी, खुरूज दज्जाल और नुज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम के उन्वान पर तफसीली बयान होगा। शहरियान जगतियाल से अंजुमन के जिम्मेदारों ने इस्तीफादे की अपील की है। जिले के ब्यासियाबाद के कागज नगर के राजीव गांधी चौराहे पर कलाकार संगम सद डोंगरे संतोष ने अपने हमरा कार्तिक, प्रभाकर, कुमारी, तमका, राजेश के साथ मिलकर कलाकारों के मसाइल के एक के लिए 20 जनवरी के रोज इंदिरा पार्क में धरने से मुतालिक पोस्टर्स की रस्म इजराई अंजाम दी। भैंसा में आल पार्टी का बड़े पैमाने पर धरना प्रदर्शन हुआ। यह हड़ताल भैंसा में वोटर लिस्ट में गड़बड़ के कारण हुआ, जिस मुतालबा किया गया कि हर वार्ड में जो भी बोगस वोट डलवाए गए इससे रद्द किया जाए, वरना हाईकोर्ट से रुजू किया जाएगा।